यहाँ पे जो मेरे बच्चे आए हैं उनका शुक्रिया, जो उनके साथ उनके टीचर्स या उनके बड़े बुज़ुर्ग वालिदैन आए हैं, चचा मामू आए हैं, उनका बहुत शुक्रिया। जो गवर्नर हाउस के स्टाफ हैं उनका बहुत शुक्रिया, जिन्होंने आपको, ये हमारे एक तरफ फिर इनको भी डाल दो ख़वातीन को, जो हमारे दावत पे, इनको ज़रा जगह दे दो, सबको दे दो, एक दो बाकी एकदम आप एक साइड, जो मेरे वॉलंटियर्स हैं उनका शुक्रिया, आप खड़े हो जाएंगे। हमारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, आज इनका भी रोज़ा था, खेल भाई का, ये भी अगर बात करना चाहें तो ज़रूर करें। मेरे मेहमान थे, आप सब मेरे मेहमान थे, आप सब आए, बहुत अच्छा लगा। मेरे मेहमान नहीं थे, अल्लाह के मेहमान हैं जो रोज़ा रखते हैं। और आज इस हाउस में मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के आप मेहमान थे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब के मेहमान थे, तो आप उन दोनों के मेहमान थे। मैं तो अदना सा एक आपको सर्व करने वाला था यहाँ पे। बहुत अच्छा लगा, आप लोगों से रब्ता रहेगा इंशाल्लाह गाहे बगाहे। जब कभी कोई अच्छा सब्जेक्ट होगा तो बात करेंगे, रेगुलर रहेगा इंशाल्लाह ताला, ठीक है ना। खेल भाई अगर कुछ बात करना चाहते हैं ज़रूर कर लें, और उसके बाद अगर उससे सवाल पूछना तो पूछें, वरना आप घूमे फिरे, कल फिर आ जाइएगा, परसों फिर आ जाइएगा, मुझसे पूछते रहिए, जब जो चाहें आप पूछें। अच्छा गवर्नर साहब, ये अफ्तार जो बरसों शुरू किया गया था, फिर तो कुछ दिन अफ्तार रोक दिया गया और मुख्तलिफ कयास आयाँ की गई कि अब ये अफ्तार का जो सिलसिला है दोबारा कभी भी शुरू नहीं होगा। आज हमने देखा कि वो अफ्तार का जो सिलसिला है 2 दिन रुकने के बाद दोबारा आपने शुरू किया, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? देखिए, इफ्तार का सिलसिला तो कोई रोक ही नहीं सकता, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, उसके बंदे अल्लाह के हुजूर रोज़ा रखते हैं, तो अल्लाह अपने बंदों को थोड़ी बगैर इफ्तार के रखेगा। वो बंदोबस्त करने वाला मेरा मालिक होता है, और अगर कोई ऐसी बात की है तो उसको माफ़ी मांगनी चाहिए अल्लाह के हुजूर, कोई रिस्क रोकने वाला नहीं है, ठीक है। अच्छा निहाल भाई, एक दिन हुआ था हमें लिए हुए इंतज़ाम, और फिर आपको पता है तनख्वाह भी बंद हो गई है 2 महीना, तो घर में, बच्चों में, दोस्तों में हमने कर लिया। हर साल करता हूँ मैं, अभी भी मेरे जो ज़ाती घर है उसके बाहर हर साल 25 से आज भी दस्तरखान लगा होते हैं, तो अल्लाह के मेहमान हैं, तो ये रुकेगा नहीं इंशाअल्लाह ताला, और आप ताबुन करेंगे, हमारी रहनुमाई करेंगे इंशाअल्लाह, ठीक है। अच्छा, आईटी का या एक सिलसिला है कि वो चल रहा था, उसको भी क्या रोका जाएगा या कंटिन्यू रखेंगे, या पहले जो जारी बात है कि कराची का पहली दफ़ा गवर्नर हाउस जो है वो पब्लिक के लिए आम खुला रहा, जैसे आज आपने इफ्तारी भी लोगों को कराई, आपने भी उसको कंटिन्यू रखा, तो आगे ये आईटी का कोर्स जो हो रहा है उसके लोग ज़रा थोड़े से परेशान है कि आगे चलेगा नहीं चलेगा, क्या है सवाल? फिर एक बात मैं आपको बता दूँ, आप बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, बहुत, सहाफ़ी सबसे बड़ा पढ़ा लिखा होता है। मैं आईनी गवर्नर हूँ, अवामी नहीं, वोट लेके नहीं आया हूँ, तो मेरी कुछ जिम्मेदारियाँ हैं। ये लीडर है, अवामी ये हैं, अवामी ये है, मैं नहीं हूँ, तो ये दरवाज़ा तो खुला रहेगा। ये मेरा ज़ाती घर नहीं है, मैं निगरां हूँ यहाँ का, मेरा ज़ाती घर कहीं और है, और परमानेंट नहीं रहना है मैंने, तो ये खुला रहेगा इंशाल्लाह, वक्त से खुलेगा, वक्त से बंद होगा। मैंने प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के राणा मशहूद साहब से मेरी बात हुई है, इसको हम एक सिलेबस की शक्ल दे रहे हैं, और एक तो यूनिवर्सिटी से बात हो चुकी है हमारी, हम इसको बाकायदा ये नहीं करेंगे आप बस दिखाने के लिए नहीं, बच्चों को सर्टिफिकेशन देंगे हम, वो सर्टिफिकेशन हो, डिग्री हो, व्हाटएवर। मैं माहिर तालीम नहीं हूँ, मगर रेस्ट एश्योर्ड सबको ड्यू टाइम पे, आप एक माँ है, आपको पता है, आप अपने बच्चे की सर्टिफिकेशन का इंतज़ार करती हैं, तो वो जारी रहेगा, ईद के बाद बहुत स्विंग से जारी रहेगा। अच्छा गवर्नर साहब, गवर्नर ने उन्होंने कल बयान दिया, उन्होंने कहा है कि आईटी को इसको कंटिन्यू करने के लिए जो अब गवर्नर आए उनसे ताउन करूँगा, उनसे कांटेक्ट करूँगा, किसी कांटेक्ट हुआ उनकी जानिब से? मैंने रात को कॉल किया था, मेरा फ़र्ज़ है, वो इस सूबे के गवर्नर हैं, अगर कोई अच्छी चीज़ है तो मुझे सीखना चाहिए। बहुत हो गई इस शहर में तनकीद, जुमलेबाजी, लड़ाई,
تو نہیں, ہر آدمی اچھا ہے, میں سب بہت اچھے ہیں, سب کا احترام ہے میرے دل میں. کچھ ان سے بھی پوچھ لیجئے, اور پھر آپ یہ مذہبی امور کے وزیر ہیں, آپ کچھ پوچھ رہے تھے. جی کر لیں بات. میں نے گورنر سندھ نہال ہاشمی صاحب کی پریس کانفرنس دیکھی تھی, اور انہوں نے اعلان کیا تھا کہ گورنر ہاؤس میں سحری اور افطاری جو ہے ہوگی. تو یقین کریں میں نے بھی وہ پریس کانفرنس سن کے میں آیا ہوں. میں نے روزہ بھی رکھا ہوا ہے, اور میں پاکستان میں ہم رہتے ہیں, ہماری اپنے خوشیاں غم سانجھے ہیں, عید و ہولی و ہم مل کر مناتے ہیں. ہمارے ورت جو ہیں وہ بھی ہم اب رکھتے ہیں, مگر میں نے 13واں روزہ میرا تھا. تو میں نے بھی سمجھا کہ گورنر صاحب نے جو کراچی کے صوبہ سندھ کے بچوں کو, خواتین و حضرات کو مدعو کیا ہے, تو میں نے بھی یہ سعادت افطاری کی حاصل کی ہے. یہی پاکستان کا خوبصورت چہرہ ہے کہ تمام مذاہب کے لوگ ایک دوسرے, یہاں پہ میں نے ہندو بھی دیکھے افطاری میں, اور مسیح بھی ہمارے تھے, تو مسلمان بھائی بھی تھے, تو یہ سکھ بھی تھے. تو یہ مذہبی ہم آہنگی کا بھی یہ گورنر ہاؤس یہ آج منظر پیش کر رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں ہمارے گورنر نہال ہاشمی صاحب ایک ویژنری لیڈر ہے ہمارے, اور ان کا اپنا ویژن ہے. انشاءاللہ یہ گورنر ہاؤس اس آئینی رول ادا کرے گا. یہاں سے محبتیں اور سندھ اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کی بات ہوگی. میری دیگر جماعت کے خاص کر کے ایم کیو ایم کے جو ہمارے معزز قائدین ہیں ان سے بات ہوئی ہے. گورنر صاحب کو میں نے کیا ہے, وہ ملک میں نہیں ہے, وہ اس ملک سے باہر گئے ہوئے. جب آئیں گے اور مل لیں گے, ان کے اعزاز میں ضیافت کریں گے, ان کو ہار دیں گے, گلدستہ پیش کریں گے. کام ان کا اپنا, میرا کام اپنا. تھینک یو. اچھا گورنر صاحب یہ بھی بتائیے گا, کامران کشوری صاحب کے اور بھی کئی سارے انیشیٹیوز تھے جس میں بیلا فوڈ ہے, راشن کی تقسیم ہے. یہ انیشیٹیو آپ نے افطاری کا کروایا, بہت اچھی بات ہے, آپ اس کو پرسیو کر رہے ہیں. لیکن جو دیگر انیشیٹیوز ہیں جس میں وہ عوام جو کہ پانی, بجلی, گیس کے مسائل ادھر لے کر آتی تھی, تو کیا ان کے وہ جو آپ کا جو سسٹم یہاں پہ بیٹھا ہوا تھا گیٹ نمبر 1 پہ, اس کو بھی دوبارہ فعال کریں گے کہ نہیں؟ ایک بات پھر میں آپ کو بتاؤں کہ میں آئین کا گورنر ہوں, عوام کی نگرانی کے لیے. میرا ڈومین نہیں ہے, ڈومین سی ایم صاحب کا ہے, میئر صاحب کا ہے. میئر صاحب واٹر, مرتضیٰ وہاب صاحب واٹر بورڈ کے بھی چیئرمین ہیں. جہاں میرا ڈومین ختم ہوگا وہاں میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنی ذمہ داری ادا کریں. اس سلسلے میں ایک منٹ سر, اور یہ بناتے کیوں ہیں وزیر اعظم, صدر, گورنر لوگوں کی خدمت کے لیے. او بھائی میری شکل نہ دیکھیں, میں بولتا ہوں اللہ میں یہ بنا تو دیا, اب چلانے کے لیے کرو. تو جو بن پڑے گا میں اپنے سامنے حضرت عمر فاروق کی زندہ مثال رکھتا ہوں. میں یہ کپڑا بھی شاید غلط پہنا ہوا ہوں, ان کے کپڑے میں پیوند لگا ہوتا تھا. اب آپ میری مائنڈ سیٹ کو سمجھ گئے ہوں گے. میرے یہاں جو ہوگا سب سیدھا ہوگا. اللہ میاں ہمیں اور آپ کو اس ماہ رمضان میں منافقت سے بچائے. جو مزہ آتا ہے نا لوگوں کی خدمت کر کر, میں پھر آپ کو بتاؤں, لوگ بولیں گے اپنے قائد کا نام لیتا ہے. یار میاں صاحب کے خاندان سے, ان کے گھر سے, ان کے ہسپتال سے اتنے لوگوں کو ملتا ہے کہ مجھے بھی نہیں پتہ چلتا ہے, کبھی نہیں بتاتے, اس ہاتھ کو دیا اس کو نہیں پتہ. تو ایسا میں بھی کروں گا انشاءاللہ کوشش, آپ تعاون کیجیے گا. جی اچھا نیال بھائی, ہوتا یہ کہ اکثر ایونٹس کے اوپر مس مینجمنٹ ہو جاتی ہے, ہوتا رہتا ہے, ہم اکثر دیکھتے ہیں, ہو جاتا ہے, کوئی ایسا بڑا ایشو نہیں ہے. لیکن بعد میں فون کر کے تھریڈز دینا, کیا وہ ٹھیک ہے؟ گورنر ہاؤس سے اگر کوئی فون جائے اور تھریڈ دے, ٹھیک ہے وہ آفس میں؟ پہلے یہ جواب دیتے ہیں, اس کے بعد میں آپ کو جو آپ نے سوال کیا راشن کے حوالے سے, وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک رمضان پیکیج کا اناؤنس کیا ہے, اور میرٹ پہ کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے وہ نہیں ہے, یا کسی سیاسی سپورٹ, جو 38 بلین روپیہ جو پاکستانی ہے اس میں اپلائی کر سکتا ہے, اور میرٹ پہ. اسی طرح ہمارا جس طرح پنجاب میں رمضان نگہبان پروگرام ہے, وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحب, اس طرح صوبائی حکومتیں ہر صوبہ اپنا اپنا حصہ ڈال رہا ہے. نہیں بھائی, یہاں سے کوئی نہ تھریڈ جائے گا. اگر کبھی ہوا ہے میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں. ایک نمبر 2, میں نے کل بھی کہا تھا, یہ جو ولاگ سوشل میڈیا ہم بنا کے آن ویئر کرتے ہیں, تو یہ انڈینز بھی دیکھتے ہیں, امریکنز بھی دیکھتے ہیں, اسرائیلی بھی دیکھتے ہیں, وہ مذاق اڑاتے ہیں کہ پاکستانی آپس میں کیسے لڑ رہے ہیں.
तो अपनी एक बोटी के चक्कर में बकरा मत ज़बह कर दो। कौम के इमेज को हम तबाह नहीं करना है। कभी सोचना, जो लोग भी करते हैं, कि हम क्या कर रहे हैं, इसी मुल्क का खाते हैं हम। मेरे ज़ाती के इख्तलाफात होंगे, हम बैठ के तय करेंगे। धमकी ना किसी को तरफ यहाँ से जाएगा इंशाअल्लाह। आप जो दिल में आए, जो इस मुल्क और गवर्नर हाउस के हक़ में बेहतर समझते हैं, वो कीजिएगा। थैंक यू।